अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं दूसरी तरफ हमलावरों से निपटने के बाद अलाउद्दीन और गोंचा आगे बढ़ रहे होते हैं। अलाउद्दीन गोंचा से कहता है, हिम्मत करो मेरी गोंचा, बस थोड़ी देर और, हम तकरीबन पहुंच चुके हैं। गोंचा कहती है, अलाउद्दीन मेरा दम घुट रहा है। जवाब में अलाउद्दीन कहता है, बस थोड़ा सा इंतजार करो, हिम्मत करो गोंचा। गोंचा रुकते हुए कहती है, अगर हमारे बच्चे को कुछ हो गया तो मैं इस बार ये दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। अलाउद्दीन उससे कहता है, नहीं कुछ नहीं होगा मेरी गुलाब, मैं अपनी जान देकर भी तुम्हारी और अपने बच्चे की हिफाजत करूंगा, लेकिन हमें अभी जाना होगा, बस थोड़ी सी हिम्मत और। वो जैसे ही आगे बढ़ते हैं हमलावरों ने फिर से घेर लेते हैं। ये देख के अलाउद्दीन गोंचा से कहता है, खातून मेरे पीछे खड़ी हो जाओ। गोंचा कहती है, नहीं मैं तुम्हारे बगैर जिंदगी नहीं गुजारना चाहती, अगर हमें मरना है तो हम साथ मरेंगे। अलाउद्दीन कहता है, अगर ये बात है तो दिखाओ अपना कमाल, हम यहाँ से निकल जाएंगे। हमलावर उनके गिर्द घेरा तंग करते ही चले जाते हैं। ये देख के अलाउद्दीन उन पे टूट पड़ता है। अलाउद्दीन की देखा देखी गोंचा भी उन पे टूट पड़ती है, मगर हमलावरों की तादाद बहुत ज्यादा होती है। कुछ देर की मुज़ाहमत के बाद गोंचा के हाथ से तलवार गिर जाती है। हमलावर उसे लात मारता है और जमीन पे गिरा देता है। ये देख के अलाउद्दीन बहुत परेशान हो जाता है और गोंचा अपनी आंखें बंद कर लेती है। हमलावर उसे मारने ही लगता है कि अलाउद्दीन उसका वार रोकते हुए कहता है, मैं वो हाथ काट दूंगा जो मेरी खातून को तकलीफ देगा। ये कहते साथ ही अलाउद्दीन उसे मौत के घाट उतार देता है। पीछे से एक और हमलावर अलाउद्दीन की जानिब बढ़ रहा होता है कि तीर का निशाना बन जाता है। ये तीर मारने वाला दरसुन होता है जो हलीमा के हाथों जख्मी हुआ था। दरसुन को देख के अलाउद्दीन चौंक जाता है और दरसुन भी जमीन पे गिर जाता है। दरसुन निढाल हो जाता है। ये देखते हुए अलाउद्दीन मजीद परेशान हो जाता है क्योंकि गोंचा भी जमीन पे गिर चुकी होती है और उसकी मदद को आने वाला दरसुन भी। अलाउद्दीन अकेले मुज़ाहमत जारी रखता है और कई हमलावरों को जहन्नुम वासिल कर देता है। फिर वो तेजी से गोंचा के पास जाता है और उससे कहता है, अपनी आंखें खोलो गोंचा। कुछ देर के बाद गोंचा अपनी आंखें खोलती है तो अलाउद्दीन बहुत खुश होता है और अल्लाह का शुक्र अदा करता है। गोंचा कहती है, मैं ठीक हूँ अलाउद्दीन, मैं ठीक हूँ। अलाउद्दीन उसे सहारा देकर बिठाता है और उससे प्यार करता है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि बुरसा में सुल्तान अपने साथियों के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं। आगे बढ़ते बढ़ते वो कारा खलील की आवाज के साथ दीवान में दाखिल होते हैं जहाँ पे सरदार और खवातीन मौजूद होती हैं। सुल्तान सीधा जाके तख्त पे बैठ जाते हैं और पूछते हैं, जेरकुतै बे, शाहीन बे का पीछा करने वाले सिपाहियों की कोई खबर है? जवाब में जेरकुतै कहता है, मेरे सुल्तान अभी तक नहीं। सुल्तान कहते हैं, हमारे वो सरदार जिन्हें जंग में हमारी तरफ से होना चाहिए था अब लापता हैं। जिन तुर्कों के हमारे खिलाफ खड़े होने की हमें तो कोई नहीं थी वो अस्पोर्चा की तरफ थे। फातिमा कहती है, अर्तनाबी, लगता है अस्पोर्चा ने हमारे खिलाफ इत्तेहादी जमा करने में वक्त ज़ाया नहीं किया। पुरान कहता है, हमने उस कुत्ते तैमुरताज के साथ जो किया उसकी वजह से सरदार अतनाबे साफ तौर पे हमारे खिलाफ खड़ा है मेरे सुल्तान। जेरकुतै कहता है, भाई भाई के खिलाफ जब कोई कुफार के साथ मिल जाए और अपने ही लोगों के खिलाफ खड़ा हो जाए तो ये गद्दारी के सिवा कुछ नहीं है। सुल्तान कहते हैं, और वो एक दिन इस गद्दारी की कीमत जरूर चुकाएंगे। मलून खातून कहती है, अतनाबे के अलावा एक और गद्दार भी है जिसे अपने की कीमत चुकानी होगी। दरसुन नामी वो गाफिल शख्स हमारे सिपाहियों से उस वक्त भाग निकला जब उसे काजी के पास ले जाया जा रहा था। जब हलीमा ने उसे देखा तो इसने उसे तीर मारा, लेकिन वो तीर भी उसे रोक ना सका। सुल्तान कहते हैं, वो छुप के हमारे कबीले में दाखिल हुआ, ये उसका एक जुर्म था। वो अदालत के इंसाफ से भागा, ये 1000 जराइम के बराबर है। अगर वो दोबारा हमारे सामने आया तो उसे सिर्फ हमारे कहर का सामना करना पड़ेगा। अगले लम्हे शाहिनशाह इजाजत लेके वहां दाखिल होता है। शाहिनशाह के पीछे औची और सरदार दलेजा भी मौजूद होते हैं। सुल्तान गुस्से में शाहिनशाह को देख रहे होते हैं तो शाहिनशाह कहता है, आपके सामने इस तरह खड़ा होना हमारे लिए बाइस शर्मिंदगी है क्योंकि हम जंग के लिए वक्त पर नहीं पहुंच सके मेरे सुल्तान। सुल्तान उठते हैं और कहते हैं, तो फिर बताओ तुम थे कहाँ? वो क्या चीज थी जिसने तुम्हें जंग से गैर हाजिर रखा और उसके बाद इस शर्मिंदगी के साथ हमारे सामने ला खड़ा किया? शहनशाह कहता है, हम गात में फंस गए थे मेरे सुल्तान, हमारा रास्ता रोक दिया गया था। सुल्तान पूछते हैं, किसने रोका? शहनशाह झूठ बोलते हुए कहता है, उनके पास अतनाबे रियासत का परचम था, ये एक सख्त लड़ाई थी, हम समझ नहीं सके कि उनका मकसद क्या था। सुल्तान कहते हैं, हम समझ गए हैं सरदार शहनशाह, हम समझ गए। शहनशाह का बेटा यगीद परेशानी में अपना सर झुकाए हुए होता है। सुल्तान मजीद कहते हैं, लूमड़ियां और लगड़बग्गे मुत्तहिद हो गए हैं और सरहदी इलाकों को भेड़िए पर तंग करना चाहते हैं, लेकिन हमारी नाराजगी से जो चीज तंग होगी वो सिर्फ उनके दिल होंगे। चूंकि आप जिंदा सलामत हैं तो इसके सिवा किसी चीज की अहमियत नहीं। ये सुनते साथ ही शहनशाह मुस्कुरा देता है। उधर हम देखते हैं कि दमीर खान अतनाबे और दूसरे सरदार के साथ मौजूद होता है और कहता है, उरहान भेड़िए की तरह चला के वाज़ेह हो गया है कि उसका मकसद मैदानी जंग नहीं था बल्कि किला गैमलिक पे कब्जा करना था। सरदार मेहमद कहता है, उरहान क्या हमने वो किया जो सरहदी इलाकों की मजलिस के तौर पे हमारे जिम्मे था? दमीर खान कहता है, हाँ हमने किया। मेहमद पूछता है, क्या सरदार शहनशाह ने आखिरी लम्हे तक उरहान बे को अकेला छोड़ा जैसा कि वादा किया था? दमीर खान कहता है, हाँ छोड़ा। मेहमद पूछता है, क्या सरदार आर्तीन ने अपने आदमी अस्पोर्चा के पीछे खड़े किए? दमीर खान कहता है,
ہاں کیے۔ سردار ارتنابی کہتا ہے مگر وہ سب کے سب مارے گئے۔ دمیر خان کہتا ہے اب اس کا حساب ضرور ہونا چاہیے۔ ارتنابی پوچھتا ہے تمہارے ذہن میں کیا چل رہا ہے؟ دمیر خان کہتا ہے اسپوچا کو اتنی مدد فراہم کرنے کے باوجود وہ اس کام میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ میں بورسا جاؤں گا اور اورہان کو ایسی جگہ لے آؤں گا جہاں وہ میرے اور کفار کے لیے چارہ بنے گا۔ تب اسپوچا بھی دیکھے گی کہ گات کیسے لگائی جاتی ہے۔ اسلام عمر وہاں پہنچتا ہے۔ دمیر خان اسے پوچھتا ہے میرا بھائی کہاں ہے؟ تو عمر کہتا ہے ہمارے پہنچنے سے کافی پہلے ہی سردار درسن بورسا سے فرار ہو چکے تھے۔ دمیر خان خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے میرا شیر خود کو پنجرے سے بچا لیا، وہ میرا بھائی ہے۔ عمر کہتا ہے لیکن میں نے جو سنا ہے سردار وہ یہ کہ انہیں اورہان کی بہن حلیمہ خاتون کا تیر لگا ہے۔ یہ سن کے دمیر خان میز پہ ہاتھ مارتے ہوئے کہتا ہے ان کی جرت کیسے ہوئی کہ میرے بھائی کو نقصان پہنچائیں؟ عمر کہتا ہے ہمارے سپاہی ہر جگہ تلاش کر رہے ہیں۔ دمیر خان کہتا ہے اگر وہ تم سے پہلے میرے پاس نہیں پہنچا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا زخم گہرا ہے، میرے بھائی کو میرے پاس لاؤ جلدی۔ یہ سنتے ساتھ ہی عمر پھر سے چلا جاتا ہے۔ دمیر خان کہتا ہے اورہان دیکھو اور جان لو کہ بھیڑیا کا شکار کیسے کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف بورسا میں نیلوفر بہت پریشان کھڑی ہوتی ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ پڑتے ہیں۔ اس لیے سلطان اس کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں تمہاری آنکھیں پھر سے نم ہوگی، ظاہر ہے یہ سلسلہ تب تک جاری رہے گا جب تک کہ میرا بیٹا مراد پیدا نہیں ہو جاتا۔ نیلوفر کہتی ہے اورہان مجھے اپنے بیٹوں کی بہت یاد آ رہی ہے، میں ان کے جانے کے بعد سے بس انہی کے خواب دیکھ رہی ہوں۔ سلطان کہتے ہیں میں جانتا ہوں تم ہر رات نیند میں انہی کو پکارتی ہو اور میں بھی انہیں بہت یاد کرتا ہوں، لیکن یہ دوری اور حسرت ضروری ہے تاکہ وہ اپنے فرائض میں پختہ ہو سکیں۔ نیلوفر کہتی ہے کل ان کے لیے رسد جائے گی، کاش میں بھی قافلے کے ساتھ جا سکتی، کاش میں اپنے بیٹوں کو ایک پرندے کی طرح ذرا دور سے دیکھ لیتی بغیر ان کے فرض میں رکاوٹ بنے۔ سلطان کہتے ہیں تم نے تو سب کچھ منصوبہ بنا لیا۔ نیلوفر کہتی ہے اگر تم منع کرو تو یقیناً میں نہیں جا پاؤں گی، لیکن یہ مت کہنا کہ نہ جاؤ۔ سلطان کہتے ہیں ٹھیک ہے میں نہیں کہوں گا کہ مت جاؤ، لیکن اپنی حفاظت کی تدابیر مکمل رکھنا۔ یہ سن کے نیلوفر بہت خوش ہوتی ہے اور سلطان کے گلے لگ جاتی ہے۔ دوسری طرف دیفنے عبد الرحمن کے پاس جاتی ہے۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے بلبان دمرل عبد الرحمن کی جانب بڑھتے بڑھتے رک جاتے ہیں۔ دیفنے عبد الرحمن سے کہتی ہے تم قلعے کے سامنے ایک ہیرو کی طرح لڑے عبد الرحمن۔ عبد الرحمن کہتا ہے میں نہیں جانتا کہ ہیرو کی طرح تھا یا نہیں، لیکن ہم ان کے لیے لڑتے ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں۔ اعراض بھی انہیں دیکھنے لگ جاتی ہے اور باتیں سنتے ہوئے اسے بہت غصہ آتا ہے۔ دیفنے عبد الرحمن سے کہتی ہے تم میرے لیے بھی لڑے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ تم مجھ سے بھی محبت کرتے ہو۔ دمرل اور بلبان چھپ کے انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ عبد الرحمن پوچھتا ہے تمہیں کچھ ہوا تو نہیں ہے نا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ دیفنے پوچھتی ہے اگر مجھے کچھ ہو جاتا تو کیا تم اداس ہوتے؟ عبد الرحمن کہتا ہے ہاں میں اداس ہوتا۔ دیفنے کہتی ہے تم کہتے ہو کہ تم اداس ہوتے، لیکن تم نے وہ انگوٹھی نہیں پہن رکھی جو میں نے تمہیں دی تھی، کیا میری دی ہوئی چیز کی بس اتنی سی قدر ہے؟ عبد الرحمن کہتا ہے میں نے اسے اپنے سینے میں چھپا رکھا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ انگوٹھی نکال کے اسے دکھاتا ہے اور پھر پہنتے ہوئے کہتا ہے اب یہ میری انگلی سے کبھی نہیں اترے گی۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے دمرل بلبان سے کہتا ہے بھائی ہم نے عبد الرحمن کو کھو دیا، انگوٹھی پہن لی گئی۔ عبد الرحمن دیفنے سے پوچھتا ہے اب تم کیا کرو گی؟ تم کہاں جاؤ گی؟ دیفنے کہتی ہے میں وہ ہوں جس نے اپنے وطن اور مقصد سے غداری کی، میرے پاس اب جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ عبد الرحمن اس سے کہتا ہے تم نے درست راستے کا انتخاب کیا ہے دیفنے خاتون، اب یہی تمہارا وطن ہے۔ دیفنے کہتی ہے کاش یہ سب اتنا ہی آسان ہوتا، لیکن تم میرے ساتھ ہو، میرے لیے یہی کافی ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی دیفنے چلی جاتی ہے۔ پیچھے سے اعراض اسے دیکھتے ہوئے کہتی ہے تو تم نے انتخاب کر لیا عبد الرحمن، لیکن تم نے اسے بہت ناراض کر دیا، میں اسے سمجھا دوں گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی اعراض بھی چلی جاتی ہے۔ دمرل اور بلبان عبد الرحمن کے پاس آتے ہیں۔ سر ڈھانپتے ہوئے دمرل کہتا ہے میں تم پر مر مٹی ہوں عبد الرحمن، مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ ہنسنے لگ جاتے ہیں۔ بلبان عبد الرحمن بنتے ہوئے دمرل سے کہتا ہے میں بھی تم پر عاشق ہوں، لیکن سلطان اورہان بہت ناراض ہوں گے، اور اس کے علاوہ تم نیلوفر خاتون کی بہن ہو۔ دمرل کہتا ہے ہاں ہمارا پیار تو اب روزے محشر تک رہ گیا۔ وہ دونوں خوب مذاق بناتے ہیں تو عبد الرحمن کہتا ہے بس کرو یار اب اتنا کافی ہے۔ عبد الرحمن جانے ہی لگتا ہے کہ دمرل کہتا ہے رکو رکو رکو، ہم تمہارے لیے خبر لائے ہیں عبد الرحمن۔ سردار جیرکتائی نے کہا ہے کہ عبد الرحمن تمام سپاہیوں کو جمع کرے اور یہ جلدی کرنے کی ضرورت ہے۔ عبد الرحمن پوچھتا ہے وہ سپاہیوں کو کیا کریں گے؟ بلبان کہتا ہے ہم نہیں جانتے، لیکن اگر سردار جیرکتائی سپاہیوں کو جمع کر رہے ہیں تو یا تو وہ دلوں کو خوش کریں گے یا پھر احتساب کریں گے۔ یہ سنتے ساتھ ہی عبد الرحمن چلا جاتا ہے اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔